आप जो भी दुआ मांगोगे आपकी तमाम दुआएं कबूल हो जाएंगी। फिर चाहे वो रिज़्क की हो, हाजत की हो, बीमारी की हो, किसी भी किस्म की परेशानी हो, हर तरह की परेशानी दूर हो जाएगी। तो प्यारे दोस्तों, इस वीडियो को आपने आगे शेयर लाजमी करना है ताकि दूसरे मुसलमान भी इन दुआओं से फ़ायदा हासिल कर सकें और अपनी परेशानी और मसाइल हल करवा सकें। प्यारे दोस्तों, जितने भी मुसलमान इन दुआओं को पढ़ेंगे इंशाअल्लाह इन दुआओं का सवाब आपको भी मिलेगा। तो इसलिए आपने इस वीडियो को खुद भी पढ़ना है और आगे शेयर लाजमी करना है। तो आइए प्यारे दोस्तों, दुआएं समाअत फरमा लीजिए। अगर मुमकिन हो तो मेरे साथ मिलकर इन दुआओं को एक मरतबा पढ़ लीजिए, नहीं तो कम अज़ कम इन तमाम दुआओं को एक मरतबा लाजमी सुन लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व किना अज़ाबन्नार। रब्बिग़फिर वरहम व अन्त खैरुर राहिमीन। रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख़्तअना। रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना क़ुर्रत अ'युन वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा। रब्बना इग़फिर लना ज़ुनूबना व इसराफ़ना फ़ी अम्रिना व थब्बित अक़दामना वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। रब्बना इजअलना मुस्लिमैनि लक व मिन ज़ुर्रिय्यतिना उम्मतन मुस्लिमतन लक। रब्बि हब ली मिन लदुनका ज़ुर्रिय्यतन तय्यिबतन इन्नका समीउद दुआ। रब्बि हब ली मिनस्सालिहीन। रब्बि इश्रह ली सदरी। रब्बि यस्सिर ली अमरी। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा अक्फ़िनी बिहलालिका अन हरामिका व अग़निनी बिफ़ज़लिका अम्मन सिवाक। रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख़्तअना। रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल्लज़ीन मिन क़ब्लिना। रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिह। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बलन। रब्बना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना व कफ़्फ़िर अन्ना सय्यिआतिना व तवफ़्फ़ना मअल अब्रार। या मुसव्विर या अल्लाह या हय्यु या क़य्यूम बिहक़्क़ि फ़सयक्फ़ीकहुमुल्लाहु व हुवस समीउल अलीम। या वल जलालि वल इकरामि। अल्लाहुम्मा कन्निअनी बिमा रज़क़तनी व बारिक ली फ़ीहि व ख़लुफ़ अलैय कुल्ल ग़ाइबतिन ली बिख़ैर।
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يا الله يا فتاح يا خالق يا قابض يا مالك يا باسط يا رزاق يا عليم يا عليم يا حليم يا كريم يا خالق يا بارئ يا مصبر يا الله يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم يا ذا الجلال والإكرام اللهم كنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف علي كل غائبة لي بخير ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا عليم يا عليم يا حليم يا كريم يا خالق يا بارئ يا مصور يا الله يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا
آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. رب اجعل هذا البلد آمنا وارزق أهله من الثمرات رب نجني وأهلي مما يعملون. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. ربنا تقبل دعاء. رب نجني من القوم الظالمين. ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. رب أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك. رب أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء. رب أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر. رب اجعلني لك شاكرا لك ذاكرا. رب أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب هب لي من لدنك نصيرا. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق.